अस्सलाम वालेकुम। आप लोग कैसे हैं? खैरियत से हैं? मेरा नाम है अब्दुल खालिक। जिन लोगों से हम मिलते हैं, जिन्हें हम देखते हैं, उनमें से बाज़ लोग सर्द मज़ाज बड़े ही सर्द मज़ाज होते हैं और ऐसे लगता है कि जैसे इस बंदे को हमारे में कोई इंटरेस्ट नहीं है और इसके साथ बैठना भी फ़िज़ूल, इससे बात करना भी बेकार, बिल्कुल अनरिस्पॉन्सिव, कोई रिस्पॉन्स नहीं है। सर्द मेरी है, ज़रा भी गर्मजोशी नहीं है, रेस्पॉन्सिवनेस नहीं है। यकीनन हम ऐसा इंसान न बनना चाहेंगे, न उसके साथ दोस्ती करना चाहेंगे। और कुछ दीगर लोग होते हैं, बड़े लाइवली, बड़े ज़िंदा दिल और बड़े बेहतरीन अंदाज के अंदर चीज़ों को रिस्पॉन्ड करते हैं। हमारा दिल करता है कि हम इनसे दोस्ती कर लें और क्योंकि उनके साथ बैठकर, उनसे बात करके, उनकी बात सुनकर मज़ा आता है। इसी बात को हमने आज मौज़ूए बहस बनाया है और 10 ऐसी चीज़ों को लिस्ट किया है कि जो चीज़ें हमें एक कोल्ड ब्लड कोल्ड ब्लडेड, अच्छा कोल्ड ब्लडेड वैसे होते हैं ये जो जिनका खून जम जाता है, जैसे सांप वगैरह सर्दियों में नज़र नहीं आते या बिल्कुल बेजान से हुए हुए होते हैं। तो ये कोल्ड ब्लडेड जो है लोग हम नहीं बनना चाहेंगे, अनरेस्पॉन्सिव नहीं बनना चाहेंगे। हम कभी भी सर्द मेरी नहीं रखना चाहेंगे। एक लाइवली इंसान बनना हर एक को पसंद है। एक लाइवली इंसान बनना हर किसी को पसंद है, हमें भी पसंद है। इनसे दोस्ती करना पसंद है। हम ऐसा बनना चाहेंगे कि लोग हमारे साथ दोस्ती करना पसंद करें, हमसे अवॉइड ना करें। आइए देखते हैं कि एक इंसान दोस्ती के लायक कब बनता है और इसको जानने की कोशिश करते हैं। और पहली बात यह है, देखिए कि लैक ऑफ आई कांटेक्ट, ये जिन लोगों के जो लोग आपसे नज़र नहीं मिलाते हैं, नज़रें चुराते हैं। नज़र मिलाने का मतलब ये नहीं है कि मुसलसल एक दूसरे की आंखों के अंदर देखते रहें, लेकिन इसका ये मतलब ज़रूर है कि वंस इन अ वाइल, एक दो सेकंड्स के लिए हम किसी की आंखों के अंदर एक दोस्ताना नज़र से देख लिया करें। तो ये पहली बात है कि अगर हम चाहते हैं कि हम अपने ऊपर सर्द मेरी तारी ना करें तो हमें आई कांटेक्ट से ग्रेज नहीं करना। और ये पहली बात। दूसरी बात, मिनिमल फेशियल एक्सप्रेशंस, जो लोग सर्द मेरी का शिकार होते हैं, अनरिस्पॉन्सिव होते हैं, फ्रेंडली नहीं होते, जो दोस्ताना मजाज नहीं रखते, उनके चेहरे के ऊपर आपको एक्सप्रेशंस नज़र नहीं आएंगे। खुशी के, गमी के, दुख के और हंसने के, मुस्कराने के, गोया के चेहरे के ऊपर इम्प्रेशंस लाना। ये अब देखिएगा ना, एक जो एक्टर होता है उसके पास क्या होता है, व्हाट दे डू हैव, उनके पास एक चीज़ अगर ना हो कुछ भी नहीं होता और उस एक चीज़ को कहते हैं फेशियल एक्सप्रेशंस। ये हमारे चेहरे से तासुर, यानी बाज़ चीज़ें ऐसी हैं हम बताए बगैर हमारा चेहरा बता रहे होता है। और चेहरा इतना सेंसिटिव होना चाहिए कि हर एक चीज़ को वो फेशियल एक्सप्रेशन हमें बहुत अच्छे देने हैं। मुझे भी सीखने, सबको सीखने चाहिए। और तीसरी बात यह है कि मोनोटोन वॉइस कि अब एक लफ्ज़ के अंदर ऐसे ही बात कर देनी। और मोनोटोन वॉइस कि जैसे बंदा इंटरेस्टेड ही नहीं है, जैसे बंदा इंटरेस्टेड ही नहीं है और जैसे कि बंदा बहुत ठंडे मजाज का है, जैसे कि बंदा बिल्कुल आपसे अलग थलग है, आपके साथ जुड़ता ही नहीं है। मोनोटोन वॉइस। अच्छा,
ذرا سی ایک بات، سیدھی سی ایک بات، کوئی اس کے اندر ایکسپلینیشن نہیں ہے، کوئی اس کے اندر کہہ لیں کہ وہ نہیں ہے کہ بات سمجھا کے اچھے انداز میں کی جائے۔ اور اگلا چوتھا، ایوائڈنگ فزیکل ٹچ، کہ آپ دیکھیں نا وقتاً فوقتاً کسی کو ذرا سا ٹچ دے دینا، ایٹ سیوٹیبل اوکیژن، مناسب موقع کے اوپر، اس سے بھی آپ کا ایک تعلق بنتا ہے، جڑتا ہے، اس سے گریز نہیں کریں، اور اس کو بھی یوز کیا جائے فزیکل ٹچ کو۔ اور پانچویں بات کون سی ہے؟ کہتے ہیں کلوزڈ باڈی لینگویج، ٹھیک ہے جی، کلوزڈ باڈی لینگویج، آپ کا جو باڈی لینگویج ہے، دیکھیں نا کئی لوگوں نے ہاتھ باندھے ہوئے ہوتے ہیں، دونوں ہاتھ باندھ لیتے ہیں، سامنے باندھ لیتے ہیں، پیچھے باندھ لیتے ہیں، اور ٹانگ پہ ٹانگ چڑھا کے بیٹھ جاتے ہیں۔ اگر ہم لوگ سیدھی ٹانگیں رکھ کے بیٹھیں اور سیدھے بازو رکھ کے بیٹھیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم ریسیپٹیو ہیں، گویا کہ ہمارا دھیان آپ کی طرف ہے، ہم آپ کی بات کو توجہ سے سن رہے ہیں، اور اوپن باڈی لینگویج ہونی چاہیے۔ یہاں پہ ہے کلوزڈ باڈی لینگویج۔ یہ چھٹی بات وہ کہتے ہیں ناٹ لسننگ آر انٹرپٹنگ، ناٹ لسننگ اور انٹرپٹنگ، یا تو آپ کسی کی بات دھیان سے سن ہی نہیں رہے ہیں، یا آپ انٹرپٹ کر کے اپنی بات شروع کر دیتے ہیں، تو یہ اس سے کیا ہوتا ہے، ذہنی تناؤ اور بے چینی جو ہے وہ آ جاتی ہے۔ تو یہ ہم نے یعنی ایسا تاثر نہ ملے کہ بھئی ہم ان کی بات سن ہی نہیں رہے ہیں، یا ہم بات انٹرپٹ کر دیتے ہیں، ٹوک دیتے ہیں، نہ عدم دلچسپی سننے کے اندر، ہمیں لگے کہ وہ ان کو لگے کہ ہم اچھے لسنر ہیں۔ اور اگلی بات جو ہے، ساتویں بات، گیونگ شارٹ اور ون ورڈ آنسر، ٹھیک ہے جی، گیونگ شارٹ اور ون ورڈ آنسر، کہ بالکل مختصر یا ایک لفظ پہ مبنی کوئی جواب دے دینا، صرف ایک لفظ پہ مبنی یا انتہائی مختصر، اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایک انسان کے اندر رحم دلی نہیں ہے، محبت اور بھائی چارہ نہیں ہے۔ آٹھویں بات، اگنورنگ مائل سٹونز، ٹھیک ہے جی، اگنورنگ، یہ کیا ہوا، خاص موقعوں کے اوپر، اب غمی کا ہو، خوشی کا ہو، آپ بندے سے رابطہ نہ کریں، آپ اس کے دکھ میں شریک نہ ہوں، آپ اس کی خوشی میں شریک نہ ہوں۔ خوشی میں شریک کیسے ہو سکتے ہیں؟ مبارکباد دے دیں۔ دکھ میں کیسے شریک ہو سکتے ہیں؟ اظہار ہمدردی کر دیں۔ اور یہ اس طریقے سے اگنورنگ مائل سٹون جو خاص مواقع ہوتے ہیں ان کو ہم نے اگنور نہیں کرنا، نظر انداز نہیں کرنا۔ نامی بات ہے، آلویز بینگ کریٹیکل، ہر وقت تنقید کرتے رہنا، ہر وقت تنقید کرتے رہنا، ناٹ گڈ ایٹ آل۔ اور آگے 10ویں اور آخری بات ہے، اوائڈنگ پرسنل شیئرنگ، ذاتی بات کی کسی کو ہوا بھی نہ لگنے دینا، تو یہ بھی ٹھیک ہے نا جی، اوائڈنگ پرسنل شیئرنگ، اپنی ذاتی زندگی کے بارے میں کچھ نہ کچھ لوگوں کو بتاتے رہیں، اور یہ بھی اہم بات ہے۔ تو یہ وہ 10 باتیں ہیں، اگر ہمارے اندر ہوں گی تو ان 10 باتوں کی وجہ سے ہم ان فرینڈلی نظر آئیں گے، گویا کہ یہ بندہ دوستی کے لائق نہیں ہے، یا میں اس سے دوستی نہیں کرنا چاہوں گا۔